हीरा हमारा नहीं तुम्हारा है। लीगी रहनुमाओं पर बगावत का मुकदमा दर्ज करवाने वाला बदर रशीद हीरा कौन है? नून लीग और पीटीआई में नई बहस छिड़ गई। अज़मा बुखारी और मरियम औरंगजेब ने बदर रशीद की गवर्नर पंजाब और शेख रशीद के साथ तस्वीर शेयर कर दी। कहती हैं बदर रशीद और हीरा पीटीआई का टिकट होल्डर चेयरमैन है। हुकूमती मर्जी के बगैर कोई थानेदार एफआईआर में मौजूद दफात नहीं लगा सकता। चौधरी मोहम्मद सरवर का बदर रशीद से लाताल्लुकी का ऐलान। कहते हैं मैं बगावत का मुकदमा दर्ज करवाने के ही खिलाफ हूँ, कभी किसी को गद्दार नहीं कहा। एजाज चौधरी ने हीरे को लीगी कारकुन बना दिया। बोले बदर रशीद और हीरा खुद को लीगी कहलवाने में फख्र महसूस करता है। बगावत का मुकदमा दर्ज कराने वाला हीरा खुद क्रिमिनल निकला। बदर रशीद पर इक़दाम कत्ल और नाजायज असलहे के पर्चे दर्ज हैं। मुकदमात थाना शादरा, अनारकली और शरकपुर में रजिस्टर्ड हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक बदर रशीद मुतअद्दिद बार गिरफ्तार भी हो चुका। पीटीआई के टिकट से यूसी चेयरमैन का इलेक्शन भी लड़ा। रियासती इदारों को चैलेंज करने वालों को इबरत का निशान बनाएंगे। नवाज शरीफ वापस आकर केसेस का सामना करें। जीना मरना पाकिस्तान में है, फैसले बाहर नहीं होने देंगे। अदालतें आज़ाद और तमाम इदारे एक पेज पर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक रुपए की मनी ट्रेल दी। चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार आफरीदी का गार्डन टाउन में तकरीब से खिताब। शेख रशीद को मरियम नवाज के खिलाफ बोलना अब महंगा पड़ेगा। राना सनाउल्लाह की वार्निंग। कहते हैं कि शेख रशीद नून लीग में शामिल होने के लिए मिन्नतें करते थे। लीगी रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमा इमरान खान के कहने पर दर्ज किया गया। 16 अक्टूबर से हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज कर रहे हैं। नैब दफ्तर के बाहर हंगामा आराई केस में अदालत पेश। अदालत ने लीगी रहनुमाओं की उबूरी जमानत में 12 अक्टूबर तक तौसीह कर दी। फयाजुल हसन चौहान की जुबैर उमर को नवाज शरीफ का तर्जुमान मुकर्रर होने पर मुबारकबाद। वजीर एतरात कहते हैं नवाज शरीफ का बयानिया और उनका अमल भेंगे की दो आंखों की तरह आपस में मिलता है। नून लीग की पॉलिसियों में तजाद है। एक तरफ वजीर आला से मिलने वाले अरकान असम्बली को पार्टी से निकाल दिया गया, दूसरी तरफ जुबैर उमर को नवाज शरीफ का तर्जुमान मुकर्रर कर दिया गया। मनी लॉन्ड्रिंग केस एफआईए की तहकीकात खत्मी मराहिल में दाखिल। सलमान शहबाज के 2 दर्जन से जायद बेनामी अकाउंट्स का सुराग मिल गया। जहांगीर तरीन और उनके बेटे अली तरीन के खिलाफ तहकीकात में तेजी। खुसरो बख्तियार की तलबी का भी इम्कान। शहबाज खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में भी अहम पेशरफ। अदालत ने शहबाज खानदान के मुलाजमीन को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज कर दिया। ताहिर नकवी और अली अहमद की तलबी के नोटिस लगा दिए गए। कोरोना की दूसरी लहर आने का खतरा। मियां अस्पताल में रोजाना कोरोना के 4 इंतहाई संजीदा मरीज रिपोर्ट होने लगे। अस्पताल में बेड्स और वेंटिलेटर्स की तादाद बढ़ा दी गई। वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर खालिद मसूद कहते हैं डॉक्टर और नर्सेज को कोरोना से निपटने के लिए तरबियत दे रहे हैं। कोरोना मरीजों के लिए अद्वियात की फराहमी भी यकीनी बनाई गई है। 5000 से ज्यादा अफराद को घर बैठे टेली मेडिसिन की सहूलत दी गई। जिस्मानी सेहत के साथ साथ जहनी सेहत अहम करार। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि जहनी तनाव में मुब्तला मरीज के साथ साथ सारा खानदान मुतासिर हो जाता है। पाकिस्तान में लाखों अफराद जहनी माजूरी के मरज में मुब्तला हैं। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में जहनी अमराज के आलमी दिन की मुनासिबत से सेमिनार। वज़ीर सेहत की ज़ेर क़यादत आगाही वॉक भी की गई। इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी के बाहर तालिबात का एहतजाज। तालिबात ने यूनिवर्सिटी के बाहर रोड ब्लॉक किए रखा। बरवक्त इम्तहानात न होने से साल ज़ाया हो गया। फौरी इम्तहान लिया जाए या डिग्री जारी की जाए, मुजाहिरीन का मुतालिबा। तर्जुमान यूनिवर्सिटी कहते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी से डेट शीट आएगी तो इम्तहान ले लेंगे। तालिबात का एहतजाज बिला जवाब है। डीसी लाहौर मुदस्सर रियाज मलिक ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। कहते हैं कि पटवारी सुन ले, करप्शन पर जीरो टॉलरेंस होगी।
شہر کی ذمہ داریاں اسسٹنٹ کمشنر کے سپرد ہیں۔ شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کیے جائیں گے۔ لاہور میں صفائی کے انتظامات کو بہتر بنائیں گے۔ عام آدمی کے لیے افسران کے دروازے ہر وقت کھلے رہیں گے۔ ڈپٹی کمشنر کا داتا دربار کا بھی دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ آٹا چینی بحران، عوام کا ختم نہ ہوا امتحان۔ مارکیٹ میں 10 اور 20 کلو والے تھیلے کی سپلائی بہتر نہ ہوئی۔ چکی آٹے کی نئی قیمت پر کسی نے نوٹس دیا، نہ انتظامیہ حرکت میں آئی۔ کھلا آٹا 65 روپے، چکی آٹا 78 روپے کلو فروخت۔ چینی کی قیمت 100 روپے فی کلو سے کم نہ ہوئی۔ شہری مہنگا آٹا اور چینی خریدنے پر مجبور۔ آٹے اور چینی کے بعد سبز مسالہ جات کی قیمتیں بھی آسمان کو چھونے لگی۔ لال ٹماٹر کی قیمت میں 10 روپے فی کلو اضافہ۔ سرکاری ریٹ 130، مارکیٹ میں 160 روپے فروخت۔ پیاز 66 روپے کے بجائے 90 روپے کلو فروخت۔ ادرک 530 روپے کے بجائے 650 روپے کلو۔ مرغی کا گوشت بھی 9 روپے فی کلو مزید مہنگا، قیمت 209 روپے مقرر۔ ہر شے مہنگی ہو گئی، 2 وقت کے بجائے 1 وقت کی روٹی کھانے پر مجبور ہیں، شہریوں کی دہائی۔ قانون کے رکھوالے قانون شکن بن گئے۔ ضلع کچہری کے گیٹ پر پولیس اہلکاروں نے اپنی عدالت لگا لی۔ عدالت پیشی پر آئے سائلین کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ شیر جوان لڑکی کو بازو سے کھینچتے رہے۔ لڑکی نے پسند کی شادی کی۔ 164 کا بیان ریکارڈ کروانے عدالت پہنچی تھی۔ سی سی پی او محمد عمر شیخ کا واقعے کا نوٹس۔ ایس پی سٹی تصور اقبال سے رپورٹ طلب کر دی۔ پیشی پر آئے فریقین گتھم گتھا ہو گئے۔ جوڈیشل کمپلیکس میں میدان جنگ بن گیا۔ مدعی اور ملزمان کا ایک دوسروں پر گھونسوں کا بے دریغ استعمال۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے ملزمان کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیا۔ ملزمان کے خلاف تھانہ ساندہ میں اقدام قتل کا مقدمہ درج۔ جوس کے نام پر میٹھا زہر بیچنے کا دھندا پکڑا گیا۔ فوڈ اتھارٹی کا بھگت پورہ میں جعلی جوس بنانے والی فیکٹری پر چھاپا۔ مصنوعی فلیور سے تیار 1200 جوس کی بوتلیں تلف کر دی۔ جوس کی تیاری کے لیے فلٹریشن پلانٹ نہ ہونے پر فیکٹری کو سربمہر کر دیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کہتے ہیں عوام گلی محلوں میں چھپی جعلی فیکٹریوں کی نشاندہی کریں۔ غیر معیاری جوس متعدد بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ عظیم صوفی بزرگ حضرت داتا گنج بخش کے 977ویں عرس کی تقریبات کا آغاز۔ صوبائی وزیر اوقاف سعید حسن شاہ کی مزار پر حاضری، رسم چادر پوشی کا افتتاح کیا۔ نامور نعت خوانوں نے حضور کے بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ ذکر و اذکار کی بھی خصوصی محافل، روح پرور مناظر، زائرین کی مزار پر حاضری اور فاتحہ خوانی۔ محفل نعت، حسن عقیدت اور روحانی اجتماعات کا سلسلہ 3 روز تک جاری رہے گا۔ دودھ کی سبیلیں، حلیم کی دیگیں تیار۔ زائرین کی تواضع کے لیے وسیع لنگر کا اہتمام۔ عقیدت مندوں کی ڈھول کی تھاپ پر دھمال۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ 3 ایس پی، 7 ڈی ایس پی، 28 انسپیکٹر سمیت 2000 سے زائد اہلکار ڈیوٹی پر مامور۔ واک تھرو گیٹ سے چیکنگ کے بعد زائرین کو انٹری کی اجازت۔ زائرین کو ماسک پہننے اور سماجی فاصلے کی بھی ہدایات۔ تقریبات کے تینوں روز 133 سی سی ٹی وی کیمروں سے مانیٹرنگ ہوگی۔ ڈی جی نیب لاہور کا ایک اور احسن اقدام۔ نیب دفتر میں خواتین سٹاف کے بچوں کے لیے ڈے کیئر سینٹر قائم۔ صوبائی وزیر آشفا ریاض فتیانہ نے ڈے کیئر سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ ڈی جی نیب شہزاد سلیم کہتے ہیں کہ ڈے کیئر سینٹر میں تعلیم یافتہ اور انتہائی تجربہ کار سٹاف کی تعیناتی کی گئی ہے۔ خواتین، تفتیشی افسران اور دیگر سٹاف کے بچوں کو سہولیات دی جائیں گی۔